खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वफाकी हुकूमत चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत मजीद 3 साल बढ़ा सकती है। नए मुकदमात में माली हद हर साल महंगाई की पेश नज़र पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने इन्फ्लेशन इंडेक्स के मुताबिक मुकर्रर होगी। सेनेट ने नैब तरमीम बिल मंजूर कर लिया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज। आज़म नज़ीर तारन ने बिल की हिमायत की। इसहाक डार ने कहा 50 से ज़ायद कानून आनन फानन मंजूर किए जाते थे, यह हुकूमती नहीं प्राइवेट मेंबर बिल है। और सदन का LNG दरामद बंद होने के बाद रमज़ान में गैस शेड्यूल में तब्दीली का फैसला। इफ्तार के लिए गैस दोपहर 3 बजे तक रात 9:30 तक खुलेगी, जबकि सहरी के लिए गैस सहर 9 बजे सुबह 3 बजे तक 9 बजे तक खुलेगी। सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वफाकी हुकूमत चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत मजीद 3 साल बढ़ा सकती है। नए मुकदमात में माली हद हर साल महंगाई की पेश नज़र पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने इन्फ्लेशन इंडेक्स के मुताबिक मुकर्रर होगी। सेनेट ने नैब तरमीम बिल मंजूर कर लिया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज। आज़म नज़ीर तारन ने बिल की हिमायत की। इसहाक डार ने कहा 50 से ज़ायद कानून आनन फानन मंजूर किए जाते थे, यह हुकूमती नहीं प्राइवेट मेंबर बिल है। और सदन का LNG दरामद बंद होने के बाद रमज़ान में गैस शेड्यूल में तब्दीली का फैसला। इफ्तार के लिए गैस दोपहर 3 बजे तक रात 9:30 तक खुलेगी, जबकि सहरी के लिए गैस सहर 9 बजे सुबह 3 बजे तक 9 बजे तक खुलेगी। सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वफाकी हुकूमत चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत मजीद 3 साल बढ़ा सकती है। नए मुकदमात में माली हद हर साल महंगाई की पेश नज़र पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने इन्फ्लेशन इंडेक्स के मुताबिक मुकर्रर होगी। सेनेट ने नैब तरमीम बिल मंजूर कर लिया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज। आज़म नज़ीर तारन ने बिल की हिमायत की। इसहाक डार ने कहा 50 से ज़ायद कानून आनन फानन मंजूर किए जाते थे, यह हुकूमती नहीं प्राइवेट मेंबर बिल है। और सदन का LNG दरामद बंद होने के बाद रमज़ान में गैस शेड्यूल में तब्दीली का फैसला। इफ्तार के लिए गैस दोपहर 3 बजे तक रात 9:30 तक खुलेगी, जबकि सहरी के लिए गैस सहर 9 बजे सुबह 3 बजे तक 9 बजे तक खुलेगी। सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वफाकी हुकूमत चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत मजीद 3 साल बढ़ा सकती है। नए मुकदमात में माली हद हर साल महंगाई की पेश नज़र पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने इन्फ्लेशन इंडेक्स के मुताबिक मुकर्रर होगी। सेनेट ने नैब तरमीम बिल मंजूर कर लिया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज। आज़म नज़ीर तारन ने बिल की हिमायत की। इसहाक डार ने कहा 50 से ज़ायद कानून आनन फानन मंजूर किए जाते थे, यह हुकूमती नहीं प्राइवेट मेंबर बिल है। और सदन का LNG दरामद बंद होने के बाद रमज़ान में गैस शेड्यूल में तब्दीली का फैसला। इफ्तार के लिए गैस दोपहर 3 बजे तक रात 9:30 तक खुलेगी, जबकि सहरी के लिए गैस सहर 9 बजे सुबह 3 बजे तक 9 बजे तक खुलेगी। सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वफाकी हुकूमत चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत मजीद 3 साल बढ़ा सकती है। नए मुकदमात में माली हद हर साल महंगाई की पेश नज़र पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने इन्फ्लेशन इंडेक्स के मुताबिक मुकर्रर होगी। सेनेट ने नैब तरमीम बिल मंजूर कर लिया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज। आज़म नज़ीर तारन ने बिल की हिमायत की। इसहाक डार ने कहा 50 से ज़ायद कानून आनन फानन मंजूर किए जाते थे, यह हुकूमती नहीं प्राइवेट मेंबर बिल है।
اور سوئٹزرلینڈ کا LNG درآمد بند ہونے کے باعث رمضان میں گیس شیڈول میں تبدیلی کا فیصلہ۔ افطار کے لیے گیس دوپہر 3 بجے تا رات 9:30 تک کھلے گی، جبکہ سحری کے لیے گیس سحر 9 بجے صبح 3 بجے تا 9 بجے تک کھلے گی۔ سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وفاقی حکومت چیئرمین نیب کی مدت ملازمت مزید 3 سال بڑھا سکتی ہے۔ نیب مقدمات میں مالی حد ہر سال مہنگائی کے پیش نظر پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے انفلیشن انڈیکس کے مطابق مقرر ہوگی۔ سینٹ نے نیب ترمیمی بل منظور کر لیا۔ اپوزیشن کا شدید احتجاج، اعظم نذیر تیون نے بل کی حمایت کی۔ اسحاق ڈار نے کہا 50 سے زائد قانون آنن فانن منظور کیے جاتے تھے، یہ حکومتی نہیں پرائیویٹ ممبر بل ہے۔ اور سوئٹزرلینڈ کا LNG درآمد بند ہونے کے باعث رمضان میں گیس شیڈول میں تبدیلی کا فیصلہ۔ افطار کے لیے گیس دوپہر 3 بجے تا رات 9:30 تک کھلے گی، جبکہ سحری کے لیے گیس سحر 9 بجے صبح 3 بجے تا 9 بجے تک کھلے گی۔ سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وفاقی حکومت چیئرمین نیب کی مدت ملازمت مزید 3 سال بڑھا سکتی ہے۔ نیب مقدمات میں مالی حد ہر سال مہنگائی کے پیش نظر پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے انفلیشن انڈیکس کے مطابق مقرر ہوگی۔ سینٹ نے نیب ترمیمی بل منظور کر لیا۔ اپوزیشن کا شدید احتجاج، اعظم نذیر تیون نے بل کی حمایت کی۔ اسحاق ڈار نے کہا 50 سے زائد قانون آنن فانن منظور کیے جاتے تھے، یہ حکومتی نہیں پرائیویٹ ممبر بل ہے۔ اور سوئٹزرلینڈ کا LNG درآمد بند ہونے کے باعث رمضان میں گیس شیڈول میں تبدیلی کا فیصلہ۔ افطار کے لیے گیس دوپہر 3 بجے تا رات 9:30 تک کھلے گی، جبکہ سحری کے لیے گیس سحر 9 بجے صبح 3 بجے تا 9 بجے تک کھلے گی۔ سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وفاقی حکومت چیئرمین نیب کی مدت ملازمت مزید 3 سال بڑھا سکتی ہے۔ نیب مقدمات میں مالی حد ہر سال مہنگائی کے پیش نظر پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے انفلیشن انڈیکس کے مطابق مقرر ہوگی۔ سینٹ نے نیب ترمیمی بل منظور کر لیا۔ اپوزیشن کا شدید احتجاج، اعظم نذیر تیون نے بل کی حمایت کی۔ اسحاق ڈار نے کہا 50 سے زائد قانون آنن فانن منظور کیے جاتے تھے، یہ حکومتی نہیں پرائیویٹ ممبر بل ہے۔ اور سوئٹزرلینڈ کا LNG درآمد بند ہونے کے باعث رمضان میں گیس شیڈول میں تبدیلی کا فیصلہ۔ افطار کے لیے گیس دوپہر 3 بجے تا رات 9:30 تک کھلے گی، جبکہ سحری کے لیے گیس سحر 9 بجے صبح 3 بجے تا 9 بجے تک کھلے گی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔